हमेशा पूरा पानी न पीना, आधा पानी पी के छोड़ देना। मैं आधा पानी पी के छोड़ देती, आका उठाते और पूछते आयशा तेरा लब कहाँ लगा है, तेरा होंठ कहाँ लगा है। मैं इशारा करती, मुस्तफा उसी जगह अपने लब को लगा करके पानी नोश फरमा लिया करते। नारे तकबीर, पूरा मजमा लगा है। नारे रिसालत, नारे रिसालत, अज़मत मुस्तफा, सीरत मुस्तफा, अज़मत कुरान, अज़मत इल्म दीन। नारे तकबीर, नारे रिसालत। और अगर वाक़ईतन हमारा बेटा, हमारा भाई, हमारा भतीजा अगर मदरसे में गया होता और दीन इल्मे दीन को सीखा होता, कभी शराब का प्याला अपने हाथ में ना लेता, कभी आपने किसी आलिम को देखा ये गंदा काम कर दिया। अगर तेरा मेरा बेटा मदरसे में जाकर के आलिम दीन से इल्मे दीन सीखा होता, कभी उसके हाथ में शतरंज के गोट ना होते, कभी उसके हाथ में ताश के पत्ते ना होते। अगर तेरा बेटा मदरसे में जाकर के आलिम दीन से इल्मे दीन को सीखा होता, अल्लाह की कसम तेरा बेटा कभी ज़िना के करीब हरगिज़ ना जाता। लेकिन आज मैंने कहा मैं बहुत मौजू निकाल सकता हूँ, मैं बहुत मौजू निकाल सकता हूँ, मैंने पहले कहा, लेकिन बस आप सुनते रहे बड़ी तेजी के साथ। मैं अपने तकरीबन मेरी तकरीर पौना घंटा से ज़्यादा हो चुके हैं, 50 मिनट में बोल चुका हूँ। एहसास हुआ? बोले जरा हाथ उठा के बताएं कितने लोग नहीं सुनना चाहते। दुरूद पाक पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद मादल इल्जुद वल करम मंबअल इल्म वल इल्म वल हिकम व बारिक व सल्लिम सलातुम व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। ओ चचा, हाजत के लिए अगर जा रहे हैं तो चले जाएं, मैं आपको नहीं कह सकता, इसलिए कि आका फरमाते हैं जिसने सफेद दाढ़ी वाले की इज्जत की उसने मुझ मोहम्मद की इज्जत की है। तो बैठ के मैं उनको कुछ नहीं कह सकता क्योंकि वो मेरे दादा की उम्र के हैं, तो मैं उनको कुछ नहीं बोल सकता। बैरकैफ अब अगर देखें इल्मे दीन ना होने की वजह से आज भाई भाई में इख्तिलाफ है। इल्मे दीन ना होने की वजह से बाप बेटे में इख्तिलाफ है। इल्मे दीन ना होने की वजह से आज बहन और भाई का प्यार खत्म हो चुका है कि नहीं? हकीकत है कि नहीं? जोर से बोले। यहां तक हमने देखा है कि बाप और बेटी का रिश्ता भी अब खत्म हो रहा है। निकाह कर दिया, बेटी को रुखसत कर दिया, 4-4 साल 6-6 साल हो गए, बेटियों के दहलीज पे बाप कदम नहीं रखता। वजह क्या है? वजह क्या है? इल्मे दीन ना होने की वजह से। काश मुस्तफा की सीरत का मुताला किया होता, काश अपने नबी की सीरत को पढ़ा होता तो पता चल जाता मेरे मुस्तफा ने बेटियों से प्यार कितना किया है। और एक बात बताएं, आज का माहौल तो ये है, ये लाइल्मी की वजह है। अगर औरत उम्मीद से हो, किसी की बीवी उम्मीद से हो और लोग जानते हो, तो अक्सर लोग पूछते हैं हमें तुम्हारे क्या हुआ, लड़का लड़की हुआ, सही सलामत हुआ कि नहीं हुआ। तो जब अनकरीब होता है बच्चे की विलादत बिल्कुल, तो लोग पूछ लेते हैं कि यार कुछ हुआ। तो जब बेटी पैदा होती है ना, जब बेटी पैदा होती है तो जब चौराहे पे गया दुकान पे, तो लोग पूछते हैं भाई क्या हुआ तुम्हारे घर में? क्या बताएं यार, बेटी पैदा हुई। और बेटा जब पैदा होता है मालूम क्या होता है? बेटा पैदा हुआ ना तो चौराहे पहुंचेगा तो आप पूछेंगे नहीं, उससे पहले बोलेगा ए सुने क्या हुआ? बेटा पैदा हुआ। आप पूछे नहीं है, उससे पहले बोलेगा। वजह क्या है? उसे इल्मे दीन नहीं है। अगर वो दीन के करीब होता तो उसे पता चलता कि बेटी का मकाम क्या है और बेटे का दर्जा क्या है। बेटे जो है ना, बड़ी जिम्मेदारी के साथ बोल रहा हूँ, बहुत सारे कैमरे लगे हैं। बेटे जो होते हैं ना वो दुआओं से मिल भी जाते हैं, लेकिन आका फरमाते हैं बेटियां हर किसी को नहीं मिला करती है, बेटियां दुआओं से नहीं मिला करती है, बेटियां अल्लाह मुकद्दर वालों को अता किया करता है। हर किसी को बेटी नहीं देता, मुकद्दर वालों को देता है ना। तो फिर अगर यही वजह यही है कि हमारे बच्चों ना हम पढ़े ना तो हम अपने बच्चों को पढ़ाते हैं इल्म दीन। इंग्लिश पढ़ लो और कितना पढ़ाते हैं, बहुत खुश होते हैं। इंटर हाई स्कूल टाइम फीस खत्म मामला। फिर कहते हैं चौराहे पे बैठ के मैं क्या बताएं यार, हमारे बच्चों को नौकरी नहीं मिली। किस बलबूते पे कहते हो नौकरी नहीं मिली? तुम्हारा बच्चा कितना ग्रेजुएट है, कितना पढ़ा लिखा है तुम्हारा लड़का? हमने इसी हुकूमत में देखा है,
ہم اپنے علاقے کی بات کریں، منبر رسول سے قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، 5 ایسے مسلمان کے بچے ہیں جو اسی سرکار میں ایک پیسہ دیے بغیر صرف فارم بھر کر کے نوکری حاصل کر لی۔ پہلے پڑھو تو صحیح، کتنا آتا؟ ہائی اسکول بھی پاس کیا تو نقل کر کے پاس کیا ہے۔ اگر کہہ دو کہ یہ آرٹ کی کتاب پڑھا لے، کبھی نہیں پڑھا پائے گا۔ نہیں، تمہارے گھر میں اگر ہائی اسکول کا بچہ ہو اور اس سے میتھ کی کتاب کہہ دو کہ آرٹ کی میتھ پڑھا لے، نہیں پڑھا پائے گا، کیونکہ وہ اسکول جاتا نہیں۔ اور برباد کون کیا ہے؟ آپ کی ہو۔ 10,000 کی موبائل دلا کے اور 10,000 کی جینس دلا کے اور 50,000 کی گاڑی دلا کے تم نے برباد کی۔ بچوں کی شوق اور بچوں کی آرزو اتنی پوری کرو جس سے تمہارا بیٹا برباد نہ ہونے پائے۔ پڑھاؤ، شوق نہ پورا کراؤ، لیکن پڑھاؤ ضرور اپنی اولاد کو۔ آنے والا وقت بہت بھیانک وقت ہوگا جب جاہلوں کو بھیک تک نہیں ملے گی، یاد رکھنا اس کو۔ پڑھاؤ، خوب پڑھاؤ، لیکن دین مصطفیٰ سب سے پہلے ضروری ہے، ورنہ جو آج بوڑھے ہونے کے بعد کہتے ہیں مولانا کیا بتائیں ہمارا لڑکا جو ہے ہماری بات نہیں مانتا، کہاں سے مانے گا؟ کیا پڑھایا آپ نے جو مانے؟ پڑھایا کیا آپ نے؟ پھر ماں کہتی ہے کیا کرے مولانا ہمارا بیٹا ہم کو الگ کر دے، تو تم نے تو بھیجا تھا نا انگلش میڈیم۔ انگلش میں نہیں بتایا جاتا، قسم خدا کی کھا کے کہتا ہوں، انجینئر پڑھائی کر لو، ڈاکٹر کی پڑھائی کر لو، تم ہائی اسکول انٹر بی اے بی کام کر لو، لیکن تمہیں یہ نہیں بتایا جائے گا کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، ماں کی شان کیا ہوا کرتی ہے، ماں کیا ہوا کرتی ہے، باپ کا درجہ کیا ہوتا ہے، باپ کا مقام کیا ہوتا ہے۔ اگر ماں کی عظمت سمجھنی ہے، باپ کی عزت سمجھنی ہے، تو تمہیں دین مصطفیٰ حاصل کرنی پڑے گی، تب تمہیں پتہ چلے گا کہ ماں کا مقام کیا ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ کہ دنیاوی علم حاصل کر کے پتا کر لے، نہیں پتا کر پائے گا، کبھی نہیں کرے گا۔ اگر اسے پتا ہوتا تو مثال ہم دے دیں، تمہارا 4 بیٹا ہو اور ایک بیٹے کو تم حافظ بنا دو، چند پیسے میں حافظ بن جاتا ہوں، اور ڈاکٹر انجینئر میں بہت پیسے لگتے ہیں، کئی لاکھ، لیکن جب تمہارا جنازہ پڑا ہوگا نا تو جس کے پیچھے تم نے 50 لاکھ خرچ کیے نا تو وہ بھی پیچھے بھاگتا نظر آئے گا۔ جس کو سب سے ہلکا ہلکا تھا مدرسے میں بھیج کر کے 500 مہینہ فیس دے کر کے پڑھا لیا تھا، حافظ قرآن بن گیا تھا، ہمیں وہی آگے بڑھ کر کے تیرے جنازے کی نماز پڑھاتا نظر آئے گا، قبر پہ کھڑا ہو کر کے وہی بیٹا فاتحہ پڑھتا نظر آئے گا۔ اب فیصلہ تو کر، مرتے وقت جب تیری سانس اٹک جائے گی تو انجینئر والا بیٹا تیرا جو ہے، جو انجینئر ہے وہ بیٹھ کر کے سورہ یاسین نہیں پڑھے گا، جو ڈاکٹر ہے بیٹا وہ بیٹھ کر کے سورہ یاسین نہیں پڑھے گا، لیکن اللہ کی قسم اگر تو نے علم دین کو سکھا دیا ہے تو تیرے حلق میں جب روح اٹکے گی تو تیرا یہی بیٹا وضو کر کے تیرے سرہانے بیٹھ کر کے سورہ یاسین پڑھنا شروع کرے گا، ادھر تیرا بیٹا سورہ یاسین پڑھنا شروع کرے گا، ادھر تیرے جسم سے آسانی سے روح پرواز کر جائے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت مصطفیٰ، عظمت مصطفیٰ، عظمت قرآن، عظمت قرآن، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضرت علامہ مولانا حسین اختر ازہری صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ تو علم دین نہ سیکھنے سے بہت خسارہ ہے، بہت گھاٹا ہے۔ بھائی بہن، میں نے پہلے کہا باپ بیٹی، اچھا ایک بات بتائیں، بیٹی پیدا ہونے سے تکلیف کیا ہوتی ہے؟ آقا فرماتے ہیں وہ مائیں خوش نصیب ہیں جنہیں اللہ پہلی اولاد بیٹی عطا کرتا ہے۔ دوسرے مقام پہ اللہ تبارک اللہ کے پیارے رسول ہم سب کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس گھر میں بچی پیدا ہوتی ہے نا، جب تک وہ بچی اس گھر میں رہتی ہے ہر روز اس گھر میں اللہ کی 12 رحمتوں کا نزول ہوا کرتا ہے۔ اور آج ہم اسی کو منحوس سمجھتے ہیں۔ بہت سارے باپ ہیں، ہر باپ ایسا نہیں ہے الا ماشاءاللہ، میں ہر باپ کو نہیں کہہ رہا لیکن کچھ باپ ہیں۔ سنو کہ بیٹے اور بیٹی میں فرق کیا ہے؟ آج علم نہ ہونے کی وجہ سے ہم بیٹوں کو فوقیت دیتے، بیٹیوں کو ہم حقارت سے دیکھتے، لیکن خدا را کبھی یہ نہ کرنا۔ سن غور سے، اب یہاں سے گفتگو سن اور کلیجے میں دم ہے تو سنو کہ کیا کہتے ہیں بیٹیاں کیا ہوتی ہیں اور بیٹے اور بیٹیوں میں کیا فرق ہوتا ہے۔ میں بیٹوں کو ذلیل نہیں کر رہا ہوں، آپ پریشان نہ ہو، میں بھی کسی ماں کا بیٹا ہوں، میں بھی کسی باپ کا بیٹا ہوں، میں بیٹوں کو یہاں ذلیل نہیں کرنا چاہتا، لیکن بتانا چاہتا ہوں جو لوگ بیٹوں کو فوقیت دیتے ہیں اور بیٹی کو حقارت کی نظروں سے دیکھتا ہے، سن بیٹیاں کیسے کام آتی ہیں۔ ایک باپ ہے جس کو اللہ نے سب سے پہلے اس کی
गोद में बेटी को अता किया है, लेकिन उसके बाद अल्लाह ने उसे 4 बेटे अता किया। जब 4 बेटे पैदा हुए तो ये बेटी उसको बोझ लगने लगी, जल्दी से जवान हुई तो जल्दी से उसका निकाह 16 साल में उसका निकाह करके रुखसत कर दिया। इधर उसका निकाह करके रुखसत किया है। और समधी से कुछ बात बिगड़ जाती है, आज भी यही मामला है। अगर समधी से बात बिगड़ जाए तो फिर बाप अपनी बेटी की दहलीज को छोड़ देता है, बाप अपनी बेटी की चौखट पे नहीं जाता है। अगर उसके देवर से भाई से कुछ बात बिगड़ जाए तो फिर भाई बहनों के घर छोड़ देते हैं। लेकिन वो इस्लाम के बेटों में तुमसे हाथ जोड़ करके गुजारिश करता हूँ, कभी तुम अपने बहनों के करीब बैठ करके नहीं जानने होगे, कभी तुमने अपने बहनों से नहीं पूछा होगा, लेकिन मैं जानता हूँ कि एक बहन के सीने में एक भाई के लिए कितना दर्द होता है। सुन मेरे भाई, एक बहन को तेरी बहन को अपने शौहर पे उतना नाज नहीं होता है जितना उसे अपने भाई पे नाज हुआ करता है। जितना नाज उसे अपने भाई पे होता है उतना अपने शौहर पे नाज नहीं होता है। तू क्या समझता है कि तूने अपने बहन को रुखसत कर दिया तो फिर तेरी बहन तुझे भूल जाती है? कभी अपने बहन के करीब बैठ करके पूछ, ओ मेरी बहन, शादी के बाद क्या तू अपने भाई को याद करती है? तो तेरी बहन मुस्कुरा के कहेगी, ओ मेरे भाई सुन, जब भी तेरी बहन दुआ के लिए हाथ उठाती है, अपने शौहर को बाद में याद करती है, अपनी औलादों को बाद में याद करती है। ओ मेरे भाई सुन, अगर दुआ में सबसे पहले किसी को याद करती है तो तुझे याद किया करती है। बहनें वो होती है, आका ने फरमाया जब बहन बेटी तेरे घर आए ना तो खाली हाथ ना भेजा कर, कुछ ना कुछ तोहफे लेकर के विदा किया कर। और जब बहनों के घर या बेटी के घर जाया कर तो कुछ ना कुछ तोहफा लेकर के जाया। आज तो हम ये समझते हैं अगर आ गई 2-4 दिन के लिए तो हमारे चेहरे बदल जाते हैं। बीवी की तो बात छोड़ दो, वो तो यहाँ तक कहने पर तुली हो जाती है कि 4 दिन से यही आई हो, कब जाओगी, तुम्हारा यहाँ क्या है? वो इस्लाम की बेटियों, एक बात बता दूं, सख्त है, शायद तकलीफ लगे, बाद में गाली दे देना, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हक कह रहा हूं। अगर तुम अपनी नंदों से ये कहती हो कि तुम्हारा यहाँ क्या है, तुम यहाँ की आकर के 4-4 दिन 10-10 दिन रहती हो, अगर पलट करके सिर्फ एक जवाब दे देना तो फिर अपने दांतों तले उंगलियां दबा लोगी। वो जवाब क्या होगा? जैसे तुम कहती हो कि तुम्हारा यहाँ क्या है, जाओ अपने ससुराल में, तो वो पलट करके कह दे अगर तुमसे कि तुम्हारे बाप का यहाँ क्या है। अगर ये मकान बना है तो मेरे बाप ने बनाया है, ये जमीन है तो तेरे बाप की जमीन नहीं बल्कि मेरे बाप की ये जमीन। तो फिर बता जवाब क्या बनेगा? खुदारा कभी ऐसा न कहना अपनी नंदों को, पलट के अगर जवाब दे दी ना तो फिर किसी तरह से तुम पछताओगी कि तुम जानती हो कैसे पछताओगी। पहले कैफ वो बेटी शादी जब हो गई ना, उसकी 10 साल हो गए, कितने दिन? 10 साल उसकी दहलीज पे ना भाई कदम रखा न बाप कदम रखा। जरा सोच तो सही, हमने सुना है अपने असलाफों से, बुजुर्गों से कि अगर बच्चियों के घर गांव का कोई गैर मुस्लिम भी पहुंच जाए ना तब भी उसे देख के बच्चियां मुस्कुरा देती हैं कि ये मेरे गांव से आया हुआ है। अल्लाह अकबर। फिर सोच तो सही, जब उसका भाई जाता होगा तो बहनें कितनी खुश होती होंगी, जब बाप बेटी के दहलीज पे कदम रखता होगा फिर सोच तो सही वो बेटी कितनी खुश होती होगी। 10 साल हो गए, आज तक अपनी बेटी के दहलीज पे बाप ने कदम नहीं रखा है। अचानक इसे, तब इसकी तबीयत खराब हो गई, इसे अपने दौलत पे नाज था, इसे अपने 4 बेटों पे नाज था, लेकिन जब तबीयत बिगड़ी है हॉस्पिटल पहुंचा है। हॉस्पिटल में जब इसका चेकअप हुआ है तो डॉक्टर ने कहा तेरा एक गुर्दा खराब हो चुका है, तेरा गुर्दा खराब हो चुका है, अब तू चंद सांसें ले सकता है, अब ज्यादा दिन नहीं जिएगा। अल्लाह अकबर, इतना कहना था। कहा डॉक्टर जितना पैसा चाहे ले ले लेकिन गुर्दे का इंतजाम कर दे। डॉक्टर ने कहा हर किसी का गुर्दा काम नहीं आता है, जो अपना होता है उसका गुर्दा काम आता है। अल्लाह अकबर। जब इतना कहा तो बाप को अपने बेटों पे बड़ा फख्र था, बहुत नाज था। अपने बेटों पे कहा बेटे को बुलाता हूँ, कहा जल्दी कर, चारों बच्चों को बुलाता है, कहा बेटों मैं कुछ दिन और जिंदा रहना चाहता हूँ, अपना गुर्दा मुझे एक दे दो। बेटों ने कहा तुम तो जिंदगी जी चुके हो, तुम तो सब काम कर चुके हो, अब तुम जियो या मरो हमसे कोई मतलब नहीं है, हम तो अभी अपने बच्चों की शादी हमें करनी है, हमें तो अभी बहुत कुछ करना है। ये कह के चारों बेटे चले जाते हैं, तब सर पकड़ करके बैठ जाता है। कहा डॉक्टर मैं अपने बराबर कीमत देने के लिए तैयार हूँ, खुदारा वो डॉक्टर कहीं से इंतजाम कर दे। डॉक्टर ने कहा नहीं हो सकता है, किसी और का गुर्दा काम नहीं आएगा, जो अपना होता है उसका गुर्दा काम आता है। सुनो, अगर बाप बैठे हो और बेटियां पैदा है, अल्लाह ने दी है तुम्हारे पास बेटियां हैं, तो सुनो बेटियां क्या होती है। एक बेटी अपने बाप के लिए क्या हुआ करती है, एक बेटी के सीने में अल्लाह ने कैसा दिल रखा है और उस दिल में बाप के लिए कितना प्यार रखा है। जैसे ही ये खबर वो बच्ची को पहुंची है, जिस बच्ची की दहलीज पे 10 साल तक बाप ने कदम नहीं रखा है, वो फौरन अपने घर से चली है, हॉस्पिटल पहुंची है।
डॉक्टर से कहा फला आदमी है, कहा हाँ, कहा जल्दी कर मेरा ऑपरेशन कर, मेरा गुर्दा निकाल करके उसे दे दे। डॉक्टर ने कहा हर किसी का गुर्दा काम नहीं आता है, जो अपना होता है उसका काम आता है। वो बच्ची कहती है डॉक्टर सुन, वो मेरे बहुत करीब के हैं, तू मेरा गुर्दा निकाल ले, काम आ जाएगा। डॉक्टर ने कहा बेटी पहले नाम तो बता दे, अपना पता तो बता दे। बच्ची कहती है कि वो डॉक्टर कहीं नाम और पता के चक्कर में कहीं उस बूढ़े इंसान का दम न निकल जाए, कहीं वो मर न जाए, जल्दी कर मेरा ऑपरेशन कर। डॉक्टर ने ऑपरेशन किया है, अब गुर्दा निकाल करके बाप को दे दिया है। बच्ची बिस्तर पर पड़ी है, कुछ दिन हॉस्पिटल में रही। अब जब रह करके निकलने लगी, जब जाने लगी तो डॉक्टर ने कहा बेटी अब तो नाम बता दे, अब तो पता बता दे, अब तो अपना एड्रेस बता दे। कहा नहीं बताने वाली। कहा अगर वो ठीक होकर के जाने लगेगा बूढ़ा, मुझसे पूछेगा तो मैं क्या बताऊंगा। अल्लाह अकबर। जब इतना कहा तो बेटी ने कहा वो डॉक्टर एक वादा कर, एक खत मैं लिख करके देती हूँ, लेकिन इस खत को तू नहीं पढ़ेगा। कहा नहीं पढ़ूंगा। बच्ची ने खत लिखा है, लिख करके डॉक्टर को दिया है। डॉक्टर ने अपने दराज में डाला है, बच्ची चली जाती है। कुछ दिन के बाद जब वो ठीक होता है तो अब अपने बच्चे को कैसे बुलाता, उसके बच्चे कौन सा मुंह लेकर के आते जिन्होंने अपना गुर्दा देने से इनकार कर दिया था। काश इन बच्चों को बाप ने इल्म दीन सिखाया होता। अल्लाह की कसम ये बच्चे जानते कि बाप का मकाम क्या होता, तो ये बच्चे ये ना कहते कि अब्बू हम गुर्दा नहीं देंगे, बल्कि बच्चे ये कहते नजर आते अगर इल्म दीन सीखे होते तो यही बेटे कहते नजर आते अब्बू ये तो गुर्दे की बात है, अगर जान की बात आएगी तो आपका बेटा जान दे करके आपकी जान बचाता नजर आए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, अज़मते वालिदैन, अज़मते कुरान, अज़मते मुस्तफा, सीरते मुस्तफा, जलसाए मुस्तफा। नारे तकबीर, नारे रिसालत। अब उसके बेटे कौन सा मुंह लेकर के आते तो उसके रिश्तेदार आए लेने के लिए। जब लेके चलने लगे तो बूढ़े ने कहा ओ लोगों सुनो, पहले मुझे डॉक्टर के कमरे में लेकर के चलो। कहा क्यों? कहा इसलिए कि उसने मेरी जान बचाई है। जहां बच्चों ने सांस छोड़ दिया है वहां डॉक्टर काम आया है। अल्लाह अकबर। ये वाकया सुनने के बाद अच्छों के आंखों में आंसू आ जाते हैं। ये और बात है कि आपकी जमीन अगर सख्त हो, आपकी दिल की जमीन अगर सख्त हो तो हम नहीं कह सकते हैं, लेकिन सुनना एक बेटी की फरियाद क्या होती है। अल्लाह अकबर। जब ये डॉक्टर के कमरे में पहुंचा है, कहा डॉक्टर तुम्हारा शुक्रिया, तूने मेरी जान बचा ली है, अब मरते दम तक मैं तेरा एहसान मानूंगा। तब उस डॉक्टर ने कहा ओ इंसान, अगर शुक्रिया अदा करना है तो उस बच्ची का शुक्रिया अदा कर जिसने अपना गुर्दा तुझे अता किया है। कहा जल्दी बता उसका नाम क्या है, उसका ठिकाना कहाँ है, उसकी मंजिल कहाँ है, उसका डेरा कहाँ है, वो बच्ची कहाँ रहती है। तो डॉक्टर ने कहा नहीं बताई है, वो अपना नाम पता नहीं बताई है। हाँ हाँ वो जाते जाते एक खत दे करके गई है। कहा जल्दी लेकर के आ। डॉक्टर ने खत दिया है। बाप खत पढ़ना शुरू करता है। अभी चंद लाइन पढ़ा था, दीवार की टेक लगा के बैठ जाता है। बाप जारो कतार रोने लगता है। डॉक्टर आगे बढ़ता है। कहा वो इंसान बता तो सही, आखिर इस खत का मजमून क्या है, इस खत में लिखा क्या है, तू इतना क्यों रो रहा है। कहा तू सुनेगा। कहा हाँ। कहा नहीं सुन पाएगा। कहा क्यों। कहा तेरा कलेजा फटक मुंह को आ जाएगा। कहा इस खत का मजमून क्या है, इस खत का उन्वान क्या है। इस्लाम के बेटो सुनो, बेटियां क्या होती है और बेटियों के सीने में कितना दर्द बाप के लिए होता है। अल्लाह अकबर। तो डॉक्टर ने कहा पढ़ करके सुना। अब एक बाप एक बेटी का खत पढ़ रहा है। बाप क्या पढ़ रहा है, बेटी ने खत में क्या लिखा था, वो लिखी थी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरे प्यारे अब्बू जान अस्सलामु अलैकुम, मुझे मालूम है आप अब खैरियत से होंगे। अल्लाह अकबर। बच्ची कहती अब्बू जान आप मुझसे नाराज हो, 10 साल हो गए आपने मेरे दहलीज पे कदम नहीं रखा। अब्बू आप मुझसे नाराज हो, आपको नाराज होने का हक है, आपने मुझे पाला है, आपने मुझे जवान किया है, आपने मेरा निकाह किया है, निकाह करके घर से रुखसत किया है। ओ मेरे प्यारे अब्बू जान आप मुझसे नाराज हैं, आपको नाराज होने का हक है, लेकिन अब्बू जान जब ईद का चांद नजर आता है लोग अपने छतों पे चढ़ के ईद का चांद देखते हैं, लेकिन ओ मेरे प्यारे अब्बू जान जब ईद का चांद नजर आता है लोग छतों पे चढ़ते हैं, लेकिन तेरी बेटी दहलीज पे खड़ी होकर के ये इंतजार करती है, हो सकता है इस ईद को मेरा बाप आ जाए, हो सकता है इस ईद को मेरा बाप आ जाए। लेकिन अब्बू जान 10 साल हो गए आप मेरे दहलीज पे कदम नहीं रखे। अब्बू आपका मुझ पे बहुत एहसान है, मैंने अपना गुर्दा दे करके आप पर कोई एहसान नहीं किया है। अब्बू ये तो गुर्दे की बात थी, अगर जान की बात आ जाती तो तेरी बेटी अपनी जान को दे करके अब्बू आपकी जान
नजर आती है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अस्मते बेटी, अस्मते बेटी, नारे तकबीर, नारे रिसालत, हजरत अल्लामा मौलाना हसीन अख्तर जमाली साहिब किबला, हजरत अल्लामा मौलाना हसीन अख्तर अजहरी साहब किबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। कहा अब्बू जान ये तो जान, ये तो गुर्दे की बात थी, हमने अपना गुर्दा दे दिया। अब्बू इसे एहसान न समझना, आपका एहसान हम पर बहुत है। अब्बू आप अपनी गोद में बैठा के अपने हाथों से लुकमा खिलाया है। ओ अब्बू जान आपका एहसान बहुत है, मैंने आपकी उंगली को पकड़ करके चलना सीखा है। ओ मेरे प्यारे अब्बू जान आपने मुझे बोलना सिखाया है। अब्बू जान आपका बहुत एहसान है, आपने मेरे लिए धूप को धूप नहीं समझा था, आपने मेरे लिए बारिश को बारिश नहीं समझा था, आपने मेरे लिए ठंडी को ठंडी नहीं समझा था, मेरे लिए दिन रात कमाया था, फिर मेरा निकाह किया था, मेरी परवरिश की थी। अब्बू जान पूरा वजूद मेरा आपके एहसानों तले डूबा हुआ है। बस अब्बू एक एहसान और कर देना, क्योंकि जब से मेरा ऑपरेशन हुआ है तब से मेरी तबीयत बिगड़ी हुई है। हो सकता है कि अब तेरी बेटी ना बचे, तेरी बेटी का इंतकाल हो जाए, तेरी बच्ची मर जाए। अब्बू बहुत एहसान है, एक एहसान और कर देना, अब जब मेरा जनाजा उठे तो मेरे जनाजे को कांधा जरूर दे देना। अगर मेरे जनाजे को आपने कांधा नहीं दिया तो जमाना देख के ताना मारेगा और कहेगा किसी बदनसीब बेटी का जनाजा जा रहा है। अब्बू जब मेरा जनाजा उठे तो जनाजा आपकी बेटी का हो, कांधा आपका हो, ताकि जमाना फख्र से कहे किसी बदनसीब बेटी का जनाजा नहीं बल्कि किसी खुशनसीब बेटी का जनाजा जा रहा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत। और बोले दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम, सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। मौजूद सामीन किराम, देखो शिरनी आ रही है, इसका मतलब है कि अब ये सिग्नल है, इसका मतलब है कि अब तकरीर खत्म की है ना, ये इसकी अलामत है। तो इल्म ना होने की वजह, मैं इससे नहीं हटूंगा, आप घबराए ना, हर जगह में दिखाऊंगा। और ये बात गलत नहीं, आप ये उलमा बैठे, बड़ी जिम्मेदारी के साथ मैं गुफ्तगू कर रहा हूँ। इल्म ना होने की वजह से ना, चाहे वो बेटी हो या बेटा हो, फिर वो अपने माँ बाप की कदर नहीं करते। इल्म दीन अगर हो तो फिर वो समझता है कि हाँ बहन का मकाम क्या होता है, बहन का रिश्ता कितना अजीज है, रब को भी बहुत अजीज है। अल्लाह के प्यारे रसूल को, बहुत नुक्ते की बात दे रहा हूं आपको, सुन ले मेरे भाई, ये उठक बैठक ना करें थोड़ी देर और, बस बर्दाश्त कर लें। बहन का रिश्ता कितना प्यारा है अल्लाह को भी, कि अपने महबूब को जब अर्श पे बुलाया है ना, तो अम्मी आयशा के हुजरे से नहीं बुलाया है, बल्कि जब बुलाया है तो फिर आका की बहन उम्मे हानी के घर से बुलाया है। मिराज की रात जब आका गए ना, तो अपनी बहन उम्मे हानी के घर से गए। ये उम्मे हानी आपकी सगी कोई बहन ना कोई भाई, लेकिन ये उम्मे हानी अबू तालिब की बेटी हैं, और अबू तालिब अल्लाह के प्यारे रसूल हम सब के आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हैं, और उनकी बेटी है उम्मे हानी, मौलाए कायनात दामाद पैगंबर फातिह खैबर मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सगी बहन का नाम उम्मे हानी। तो बहन का रिश्ता बड़ा अजीज है, लेकिन ला इल्मी की वजह से हम नहीं समझ पाते। अब और आगे बढ़े, बस बड़ी तेजी के साथ आखिरी पॉइंट पर मैं पहुंच रहा हूं, आखिरी पॉइंट की तरफ। ला इल्मी की वजह से, इल्म ना होने की वजह से आज के इस दौर में बेटा अपने बाप को गालियां दे रहा है, बेटा अपनी माँ को गाली दे रहा है। जब चंद सिक्के कमाने लगता है बेटा, तो फिर पलट के जवाब देता है अपने बाप को, तुमने किया क्या है, तुमने मेरे लिए किया क्या है। वो मां से पूछता है तुम क्या किए हो, तुम क्या किए हो। लेकिन अल्लाह अकबर, शायद आपने कभी अपने बारे में नहीं सोचा कि जो तेरा वजूद है ना, ये माँ बाप की देन है, जो तेरा वजूद बाकी है, ये ला इल्मी है। इसलिए आपके यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह बच्चों का भी मदरसा है, बच्चियों का भी है, कहीं जाने की जरूरत नहीं, इल्म दीन सीख लो और सिखा लो।
اپنے بچوں کو، اور علم دین کا سیکھنا آقا فرماتے فرض ہے. نماز فرض ہے نا، تو علم دین سیکھنا بھی فرض ہے. لیکن آج ہم اس سے دور، اور اس کا رزلٹ خود تم دیکھتے ہو. جب وہی تمہارا بیٹا جوان ہوتا ہے، جب لاٹھی اٹھاتا ہے، تب سمجھ میں آتا ہے. خدا را اگر تم چاہتے ہو کہ بڑھاپے میں میرا بیٹا میری عزت کرے، میری قدر کرے، بیٹی جہاں جائے خوشحال رہے، تو اپنے بچی کو تم علم دین سکھا دو. اپنے بیٹے کو تم مدرسے میں بھیج کر کے علم دین اتنا سکھا دو کہ وہ ماں باپ کی عظمت سمجھ سکے، بڑوں کا احترام سمجھ سکے، وہ حق کو حق سمجھ سکے، باطل کو باطل سمجھ سکے. پھر تیرے بڑھاپے کے وقت وہی بیٹا تیرے لاٹھی کا سہارا بنتا نظر آئے گا. کبھی زندگی میں تجھے گالی نہیں دے گا، بلکہ اگر تو بڑھاپے میں اسے چڑکیاں بھی دے گا تو تیرا بیٹا مسکرا کر کے وہ راستہ سے چلا جائے گا. وہ کبھی پلٹ کر کے تجھے جواب نہیں دے سکے گا. شرط یہ ہے کہ علم دین سکھا دو تب، ورنہ آج کا ماحول آپ خود دیکھ لیں. بس وہی بتانا چاہتا ہوں، آخری موڑ اور آخری گفتگو. ماں باپ کی شان کیا ہوتی ہے معلوم آپ کو؟ کتنا اونچا مقام ہے باپ کا. ماں کی شان کتنی نرالی. باپ باپ ہوتا ہے. بہت غور سے سننا، اب نے بولیے گا سبحان اللہ. اب بالکل خاموشی کے ساتھ یہاں سے سن لیں میری تقریر. باپ کا مقام کتنا اونچا ہوتا ہے. میں بتاؤں کہ باپ کیا ہوتا ہے؟ آج ہم بڑے آسانی سے کہہ دیتے آپ نے کیا کیا ہے. ان سے پوچھو جس نے اپنے باپ کو کھویا ہے. ان سے پوچھو باپ کی اہمیت کیا ہوتی ہے، جس نے اپنے باپ کا جنازہ اپنے کاندھے پہ اٹھایا ہے. جس دن باپ آنکھیں بند کرتا ہے نا، اس دن کمر ٹوٹ جاتی ہے. باپ سے بڑا ہمدرد کوئی نہیں ہوتا، باپ سے بڑا دوست کوئی نہیں ہوتا، اور باپ سے بڑا کوئی ساتھی نہیں ہو سکتا. باپ سے بڑا کوئی ساتھی نہیں ہو سکتا ہے، اور باپ سے زیادہ پیار کرنے والا کوئی اور آدمی نہیں ہو سکتا. اس کو بھی یاد رکھیں. باپ باپ ہوتا ہے. کبھی آپ تنہائی میں جا کے تب میری گفتگو کو سوچئے گا کہ مولانا نے کیا کہا تھا. اپنا بچپنا دیکھیے گا بس، کہ جب ہم اور آپ چھوٹے تھے نا، اسی باپ نے، ہمارے باپ نے، آپ کے باپ نے، سارے لوگوں کے باپ نے خود پاؤں میں پھٹا جوتا پہن کر کے ہمیں نیا شوز دلایا تھا. خود اپنے جسم پر پیوند لگے کپڑے پہننا گوارا کیا، لیکن اپنی اولاد کو نیا لباس کہیں نہ کہیں سے لا کر کے عطا کیا. اور باپ کیا ہوتا معلوم؟ دن بھر فاوڑا چلاتا ہے، ہاتھ میں چھالے ہوتے، کمر ٹوٹ جاتی ہے، لیکن اس کے باوجود جب شام کو گھر لوٹتا ہے نا، تو بیٹا دوڑ کے قریب آتا ہے تو باپ یہ نہیں کہتا میرے ہاتھ میں چھالے ہیں، دن بھر فاوڑا چلایا ہوں، میری کمر ٹوٹ چکی ہے. نہیں، اللہ کی قسم وہ باپ یہ بہانے نہیں لگاتا. بیٹا دوڑ کے آتا ہے، باپ کی تھکان ختم ہو جاتی ہے، اور وہ باپ اس بیٹے کو اٹھا کے پیشانی چوم لیا. آج اس باپ کو کیا صلہ دے رہے ہو؟ آج اس باپ کو تم صلہ کیا دے رہے ہو؟ جو باپ کل ہم بازار کو لیے نکلتے تھے نا، تو باپ پوچھتا تھا بیٹا جیب میں ہاں کو اتنا ہے، لے اتنا اور لے لے. لیکن آج اسی باپ کو چائے پینے کے لیے ہمارے اور آپ کے سامنے ہاتھ پھیلانا پڑتا ہے. ہم نے اپنے باپ کو بھکاری بنا کر کے رکھ دیا. آج ہم نے اور آپ نے اپنے باپ کو بھکاری بنا کے رکھ دیا ہے. ہمیں دوا لانی ہو تو باپ پیسہ مانگے، چائے پینی ہو تو باپ پیسہ مانگے. اللہ کی قسم تم ایک بات یاد رکھنا، تم لاکھ تم مدرسے قائم کر لو اور لاکھ تم مسجد کی میناریں بنا لے، اگر تم سے تیرا باپ روٹھا ہے تو یہ دولت قیامت میں تیرے منہ پہ مار دیا جائے گا، اور اللہ تیری دولت کو اپنی بارگاہ میں ہرگز قبول نہیں کر سکتا. اچھا آپ یہاں مولانا لوگ کو انعام نہیں دیتے، لیکن یہ مل گیا، شاید یہ میرے نصیبے میں تھا، ورنہ میں تو سوچ رہا تھا کہ آپ جانے گے. نہیں تو میرے علاقے میں اتنے بھر میں ہم 4-6 ہزار روپے انعام اتار لیتے ہیں. جتنا دیر میں نے خطاب کیا نا، ہمارے یوپی میں اتنے دیر میں 4-6 ہزار روپے اتر جاتے ہیں الحمدللہ. بہرکیف یوٹیوب پہ میری کلپ ہے، دیکھ لیں اس میں کیسے چلتے ہیں انعام. تو بہرکیف یہ آپ کے ہاں کا مشغلہ ہے، طریقہ ہے، جو بھی ہو مجھے کوئی دقت نہیں، تکلیف نہیں، الحمدللہ. آپ اچھا سنیں، یہی میرے لیے نذرانہ ہے. تو میں باپ کا مقام کیا ہے، باپ کا درجہ کیا ہے، وہ لوگوں باپ ہوتا کیا ہے ہم بتائیں آپ کو. باپ کیا ہوتا ہے؟ باپ وہ ہوتا ہے کہ اپنی اولاد کے مستقبل کے لیے، اپنے اولاد کے کیریئر کے لیے، اپنی اولاد کی ترقی کے لیے ادھر شادی کیا، شادی کرنے کے فوراً بعد وہ 7 سمندر سعودی چلا جاتا ہے، کبھی وہ جہاز پر چلا جاتا ہے. کبھی تو نے ان کی اس محنت کو نہیں دیکھا ہے، کبھی تو نے باپ سے نہیں پوچھا ابو آپ تو ہمارے لیے پوری زندگی آپ نے پردیش میں کاٹ دی ہے، وہ ابو جان اب آپ کو کمانے کی ضرورت رہی ہے، آپ نے ہمیں 25 سال سے کما کے جوان
किया है। अब्बू अब आपकी उम्र कितनी है, अब मरते दम तक आपको एक जगह बैठा करके हम आपके नाज और नखरे उठाएंगे। अब्बू अब आपको कमाने की जरूरत नहीं है। ओ अब्बू जान, आपने हमारी ख्वाहिश को पूरी करने के लिए धूप को धूप नहीं समझा है, छांव को छांव नहीं समझा है। अब्बू अब आप आराम करके, अब हम धूप को धूप नहीं समझेंगे, अब हम बारिश को बारिश नहीं समझेंगे। अब्बू हम आपकी खिदमत करेंगे और आपकी हर ख्वाहिश पूरी करेंगे। अल्लाह की कसम, जिस दिन तू अपने बाप को राजी कर लिया, मदीने वाला भी राजी हो जाएगा, परवरदिगार भी राजी हो। लेकिन आज मामला क्या है, बाप के बारे में बताऊं? आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान क्या है। उससे पहले मैं बता दूं कि बाप और बेटे में फर्क क्या होता है। एक बाप है, बूढ़ा है, हाथ ऐसे यूं जिस्म कांपा करता है, चल फिर नहीं पाता। बेटा बहुत पैसा कमाता था, डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने कहा अब बूढ़ा हो गया तुम्हारा बाप, इसे फल वगैरह खिलाओ। तो बाप के सिरहाने टोकरे में सेब ला के रख दिया, बाप लेटा हुआ है। गौर से सुनना, आज हमारा और आपका हाल क्या है। अल्लाह अकबर, जो इस वाकया का मामला है वही आज हमारा हाल बन चुका है। बाप बिस्तर पर लेटा है, बाप ने कहा बेटे, कहा हाँ अब्बू, कहा ये सेब उठा के मेरे हाथ में रख दे। बेटे ने हाथ उठा के बाप के सेब में, बाप के हाथ में सेब रखा है, और जब सेब रखा ना तो उसका हाथ यूं कांप रहा था। सेब जमीन में गिरा है, लुढ़कते हुए कुछ दूर चला जाता है। बाप ने कहा ओ बेटा, वो देख सेब गिर गया, जरा उठा के दे दे। बेटे ने दोबारा उठा के दिया, फिर गिर गया, फिर दोबारा उठा के दिया। 3 मरतबा जब उठाया ना तो बेटे ने झुंझला के कहा जब तुमसे सेब नहीं समझा जाता तो खाने के चक्कर में काहे पड़े हो। अल्लाह अकबर, इतना कहना था। वो बूढ़ा बाप दहाड़े मार के रोने लगता है। बेटे ने कहा क्यों रोते हो? तो बाप ने कहा बेटा तुझे आज 3 मरतबा सेब उठाना पड़ा तो इतनी तकलीफ हो गई, लेकिन तू अपना बचपना भूल गया। जब इसी सेब के मानिंद तूने एक बोल को 3 मरतबा नहीं बल्कि 30 मरतबा फेंका था, तो तेरा बाप उठा करके ला करके तुझे देता रहा। इसलिए देता रहा ताकि मेरे बेटे का दिल न टूटने पाए, ताकि मेरे बेटे के लब पे मुस्कुराहट रहे। मैं तो तेरी मुस्कुराहट चाहता रहा, लेकिन आज 3 मरतबा तुझे सेब उठाना पड़ा तो इतनी तकलीफ हो गई। वो लोगों याद रखना, बाप बाप होता है। और एक बात ये भी याद करना कि आज तुम पीरों के तो हाथ चूमते नजर आते हो, मौलवियों के हाथ चूमते नजर आते हो। पीर का हाथ चूमना नाजायज नहीं है, पीर का हाथ चूमना हराम नहीं है, मौलाना का हाथ चूमना हराम नहीं है। लेकिन इंसाफ से बताना, इतने लोग बैठे हो, कभी आपने अपने बाप का हाथ चूमा? नहीं। क्या समझा अपने बाप का? मौलवी को क्या समझ के चूमते हो? बहुत अहम नुक्ता बता रहा हूं। पीर को तुमने क्या समझ के चूमा? पीर है कोई भी पीर। मैं भी ताजु शरिया का अल्हम्दुलिल्लाह मुरीद हूं, और मैं अपने नाम के आगे जो अजहरी लगाता हूं, मैं जामे अजहर का नहीं पढ़ा हूं, बल्कि अपने पीर का नाम लगाता हूं बरकतन, और अल्लाह ने उसका फैज हमें दिया है। पीर कोई भी हो, ये उलमा बैठे हैं, किसी पीर के बारे में न कुरान में है न हदीस में है कि पीर जन्नत का दरवाजा होता है। किसी पीर के बारे में नहीं कि पीर जन्नत का दरवाजा होता है। लेकिन इन्हीं उलमा से पूछो कि एक बाप के लिए क्या हुक्म है, तो आका फरमाते हैं कि जन्नत माँ के कदमों के नीचे है, लेकिन बाप उसका दरवाजा हुआ करता है। अगर खाली माँ को राजी करोगे तो जन्नत तो तुम्हारी है, लेकिन दरवाजा नहीं खुलेगा। जन्नत में जाने के लिए तुम्हें बाप को भी राजी करना पड़ेगा और अपने माँ को भी राजी करना पड़ेगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मते वालिदैन, अज़मते वालिदैन, नारे तकबीर, नारे रिसालत। तो दुआ, पीर साहब मुसीबत में हुए, मौलाना साहब दुआ करा दें, हमारा काम नहीं चल रहा, इमाम साहब दुआ कर दें, मेरा बच्चा बहुत तकलीफ में है, मेरा कारोबार नहीं चल रहा, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरे घर में बरकत नहीं। मुफ्ती साहब आप दुआ कर दे, पीर साहब आ गए तो फिर दुआ कर दे। लेकिन आपने बाप से क्यों नहीं दुआ करा दी? शायद आपको मालूम नहीं। इसलिए कहता हूँ इल्म दीन सीखो। अगर इल्म दीन सीखे होते ना तो तुम्हें मालूम होता कि बाप का मकाम क्या होता है, बाप का मकाम क्या होता है। आका फरमाते हैं, उलमा का बयान है कि एक आलिम दुआ करे, ये उलमा दुआ करे, ये रब की मर्जी है, कबूल करे, बोले कबूल करे ना करे। एक मुफ्ती दुआ करे, अल्लाह की मर्जी, कबूल करे, जोर से बोले कबूल करे ना करे। और एक सैयद दुआ करे,
یہ بھی اللہ کی مرضی قبول کرے نہ کرے. تیرا میرا پیر دعا کرے اللہ کی مرضی قبول کرے نہ کرے، لیکن ہم سب کے آقا فرماتے ہیں کہ جیسے مجھ محمد کی دعا میری امت کے حق میں ہے اللہ کبھی رد نہیں فرماتا، ویسے باپ کی دعا بیٹے کے حق میں ہوا کرتی ہے، اللہ باپ کی دعا کبھی رد نہیں فرماتا. لیکن باپ سے دعا نہیں کراتے. ہم تو یہ سمجھتے ہیں اس کی اوقات کیا، اس کی اہمیت کیا ہے، اس سے غائب دعا کرا ہے. کبھی کبھی اپنے باپ سے مسافہ کر لیا کرو، کچھ نظر آنے باپ کے ہاتھ میں رکھ دیا کرو. باپ سے بھی پوچھ لیا کرو ابو جیب میں ہے کہ نہیں ہے، اس سے پہلے کہ باپ تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے. شرم نہیں آتی؟ ہمارا باپ ہو کر کے ہمارے سامنے ہاتھ پھیلائے ہمیں شرم نہیں آتی؟ اس سے پہلے کہ ہمارا باپ پھیلائے ہاتھ، اس سے پہلے تم ان کے ہاتھوں میں رکھ دیا کرو. اس لیے کہ تمہارے باپ جو تمہارے باپ ہمارے باپ جو بھی ہے باپ ہوتا ہے، وہ بیٹوں کی اپنی اولادوں کی دولت کو ایسے نہیں برباد کرتا ہے، بلکہ کبھی دے کر کے دیکھو اپنی ماں کو، کبھی دے کر کے دیکھو اپنے باپ کو. اگر تیرے بچے ہیں نا تو وہ تمام دولت تیرے بچوں پہ نشاور کر دیا. دادی دادا جو ہوتے ہیں نا وہ اپنے پوتوں پہ لٹا دیتے ہیں. تمہاری دولت کو آنرگل وہ نہیں خرچ کرتے جو تم اور ہم سمجھتے ہیں. باپ ہوتا ہے، خدا را ان کی عزت کر. لیکن جس دن میں تو بہت بچپنے میں اپنے ماں باپ کو کھو دیا ہے، مجھے احساس ہے ماں کیا ہوتی ہے. بس اس کو سن لے، باپ کے بارے میں نے بتا دیا. اب ماں کیا ہوتی ہے بڑی تیزی کے ساتھ سن لے. یہ اور بات ہے کہ آج اگر ماں بوڑھی ہو گئی، کھانسی آتی ہے تو پھر بیٹا کہتا ہے امی تو دوسرے کمرے میں ہو جا، تیری کھانسی سے ہم لوگ سو نہیں پاتے ہیں نا. ایسا ہے پتا ہے. لیکن کبھی ہم نے بستر پہ جا کے تنہائی میں نہیں سوچا کہ جب آج کے زمانے میں پیمپرس چلا ہے اور بستر افراط ہے، لیکن اس زمانے میں یہ سب نہیں تھا. تو کلوٹ باندھے جاتے تھے، کپڑے باندھے جاتے تھے، اور جب ٹھنڈ کا موسم ہوتا ہے نا تو بچے اکثر زیادہ پیشاب کرتے ہیں. تو جب کتری بھیگ جاتی تھی نا، ایک کونے پر جب پیشاب ہوتا تو ماں دوسرے کونے پہ چلی جاتی تجھے لے کر کے. لیکن جب پوری کتری بھیگ جاتی تھی تو تب ہماری اور آپ کی ماں یہ سوچتی تھی اگر میرا لال اس پیشاب میں لیٹا رہا تو سردی میں جکڑ جائے گا. خود اس پیشاب میں لیٹ کر کے تجھے اپنے سینے پہ سلایا کرتی تھی. آج اس ماں کی کھانسی اچھی نہیں لگتی ہے، آج اس ماں کو تو نے الگ کر دیا ہے، آج اس ماں کا کمرہ الگ کر دیا، آج اس ماں کا تو نے پلیٹ الگ کر دیا، آج اس ماں کا گلاس تو نے الگ کر دیا. لیکن کبھی تو نے اپنا بچپنا نہیں پڑھا ہے کہ جب تو اور میں چھوٹا تھا یہی وہ ماں تھی کہ جب ہمیں کھانا کھلاتی تھی ہمارے ناک تھوک سب بہتے تھے، لیکن جب کھانا کھلاتی کچھ کھانے منہ میں جاتے اور کچھ دانے پلیٹ میں گر جاتے تھے. پانی پیتے تھے گلاس میں ناک تک لگ جاتا تھا، لیکن اس کے باوجود ماں گھن نہیں کیا کرتی تھی. ماں اس کھانے کو پھینکا نہیں کرتی تھی. بچوں کو کھلانے کے بعد جو لقمے بچے رہتے نا وہ ماں کھا لیا کرتی ہے، جو گلاس میں پانی بچا رہتا ماں پی لیا کرتی ہے. آج اس ماں کی بیماری اچھی نہیں لگ رہی ہے. خدا را یاد رکھنا تیری ماں جس دن آنکھ بند کر لے گی نا اس دن تجھے سمجھ میں آ جائے گی، اس دن تیرے سامنے پوری کائنات اندھیری ہو جائے گی. مجھ سے پوچھ، میں جانتا ہوں کل جب پروگرام کر کے گھر پہنچتا تھا آدھی رات کو پہنچتا تھا، 3 بجا ہو 2 بجا ہو 4 بجا ہو، جب بھی گھر پہنچتا تھا گاڑی کھڑی کرتا تھا. جیسے ہی دروازے پر پہنچتا مجھے کنڈی کھٹکھٹانے کی ضرورت نہیں پڑتی، بس دروازے پر قدم رکھتا ماں کہتی بیٹا آ گیا، آمی میں آ گیا. لیکن اللہ کی قسم جب آج جاتا ہوں تو 4 مرتبہ کنڈی کھٹکھٹاتا ہوں تب دروازہ کھلتا ہے. ہر وہ رات جب پروگرام کر کے لوٹتا ہوں تب مجھے ماں یاد آتی ہے کہ کاش میری ماں زندہ ہوتی تو آج مجھے دروازہ کھٹکھٹانے کی ضرورت نہ پڑتی. کیوں؟ اس لیے کہ جب بیٹا سفر پہ نکلتا ہے اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہو ماں کو نیند نہیں آتی ہے، باپ کو نیند نہیں آتی ہے، وہ بستر پر تو ہوتے ہیں لیکن دعائیں کرتے رہتے ہیں مولا میرا بیٹا سفر پہ نکلا ہے، مولا سلامتی کے ساتھ واپس بھیج دے، مولا میرے بچوں کو سلامتی سے واپس بھیج دے. اللہ کی قسم جب تک تو واپس آ نہیں جاتا تیری ماں سکون کی نیند سو نہیں پاتی ہے، تیرا باپ چین سے سو نہیں پاتا ہے. خدا را اپنے ماں باپ کی عزت کر لے، ورنہ یہ اگر روٹ گئے تو پھر مدینے والا بھی روٹ جائے گا، بغداد والا بھی روٹ جائے گا، ہند کا راجہ بھی روٹ جائے گا، کربلا کے شہداء بھی روٹ جائیں گے اور خود پروردگار بھی تجھ سے روٹ جائے گا. پھر کوئی راضی نہیں ہوگا. اس لیے کہ اللہ کا حکم ہے کہ اگر تو مجھ کو راضی کرنا چاہتا ہے اپنی ماں باپ کو راضی کر لے. جس نے ماں باپ کو راضی کر لیا اس نے مجھ خدا کو راضی کر لیا. یہ ہوتے ہیں ماں باپ. لیکن ہم اور آپ کیا ہوتے ہیں؟ یہ دیکھ لیں، ایک اولاد ہے، ذرا غور سے سن لیں، ماں کی دعا اور بد دعا میں دونوں میں بہت اثر ہے. خالی دعا میں طاقت نہیں ہے، بد دعا میں بھی بہت اثر ہے. ماں کی زبان سے جو نکل گئی نا بات پھر وہ اثر رکھتی ہے. اس کو ہمیشہ یاد رکھنا.
ہم اور آپ ایک بات اور آپ سے پوچھوں، اجازت ہے؟ رمضان شریف میں آپ اپنے بچوں کو، بیوی کو لے جا کے مارکیٹ میں جاتے ہیں آپ کپڑا دلانے؟ امی کو لے کے گئے ہو کبھی؟ کیوں؟ کیا سمجھا آپ؟ بیوی سب کچھ؟ جس نے 9 مہینہ اپنے پیٹ میں رکھا، تقریباً 2 سال تک اپنے خونے جگر کو پلایا، پھر اس کے بعد 3 سال تک تیرے پیشاب پاخانے کو دھلتی رہی، وہ ماں اچھی نہیں لگ رہی ہے؟ بیوی کے آگے پھیل۔ لیکن کبھی ماں کے بارے میں سوچے آپ؟ میں دکھاتا ہوں ایک جھلک، اور غور کرنا میرے جملے پہ۔ میں نے کہا یہاں سے سنو گے تو آنکھیں بھیگ جائیں گی۔ جب ہم اور آپ چھوٹے تھے نا تو ہمارے ماں باپ دکان پہ لے کے جاتے ہے نا، پھر دکان والوں سے کہتے کپڑا دکھاؤ، تو بہت سارے کپڑے دکھاتے، اور اس کے بعد ماں ایک ایک کپڑا اٹھا کے ہمارے اوپر لگاتی، نہیں یہ اچھا نہیں لگ رہا، یہ میرے بیٹے پہ نہیں اچھا لگ رہا، نہیں یہ اچھا نہیں ہے، یہ اچھا نہیں ہے۔ جوتے کی دکان پہ ماں پہنچی ہے، یہ جوتا نہیں اچھا ہے، یہ جوتا نہیں اچھا، کیوں؟ تاکہ میری اولاد کا دل نہ ٹوٹنے پائے۔ آج تو نے تو اپنی اولاد کو اس کے پسند کا دلایا ہے، اپنی بیوی کو اس کے پسند کا دلایا ہے، لیکن تو نے اپنی ماں کو لاواری سمجھ رکھا ہے، اس لیے تو اپنے ماں کو لے کر کے نہیں گیا۔ تو یہ سوچتا تھا کہ ماں کو لے کر کے جاؤں گا، کہیں ایسا نہ ہو کہ ماں مہنگا سوٹ خرید لے، کہیں ایسا نہ ہو ماں مہنگا چپل خرید لے۔ میں ممبر سے کہہ رہا ہوں، اتنی میری مائیں بہنیں بیٹھی ہیں، اگر میں نے غلط جملہ کہوں تو وہ کسی سے بھی کہلوا دیں گی کمرے میں، میں اپنی بات کو واپس لے لوں گا، لیکن اگر بات سچی ہو تو میری مائیں میرے لیے صرف دعا کر دے۔ اللہ اکبر۔ یہ ہم اور آپ سوچتے ہیں کہ ماں کو لے کے جائیں گے بازار تو پھر اس کے پسند کا کپڑا دلائیں گے تو مہنگا خرید لے گی، اس کے پسند کا چپل دلائیں گے تو مہنگا خرید لے گی۔ اللہ کی قسم تیری بیوی مہنگا خرید سکتی ہے، تیرا بیٹا مہنگا خرید سکتا ہے، تیری بیٹی مہنگا خرید سکتی ہے، لیکن اللہ کی قسم تیری ماں اتنے ہی پیسے کی خریدے گی جتنی تیری اوقات ہے، جتنی تیری بساط ہے، اس سے بھی کم پیسے میں وہ اپنا کپڑا لینا چاہے گی، کیونکہ اسے ہر وقت میں اپنے بیٹے کی خوشی نظر آتی ہے۔ ہمارے بیٹے کو کوئی تکلیف نہ ہو، وہ ہمیشہ اپنی اولاد کو خوش دیکھنا چاہتا ہے، کوئی تکلیف میں نہیں دیکھنا چاہتے اپنی اولاد کو۔ نہیں یقین ہے تو آپ پردیش یہاں بہت سارے لوگ رہتے ہو، آتے ہو تو بھائی پوچھتا ہے بھائی کیا لائے میرے لیے، بیٹا پوچھتا ہے ابو کیا لائے میرے لیے، بہنیں پوچھتی ہیں، لیکن ماں کی جب نظر پڑتی ہے نا، کتنا بھی تم موٹے ہو کے آؤ، کتنے بھی تم وہاں سے تندرست ہو کے آؤ، لیکن ماں کا ایک جملہ ہے، اس کے نظر میں تم موٹے نہیں دکھو گے، کیونکہ پردیش تھے نا تو وہ تم کو یہی کہتی ہے بیٹا تو کھانا نہیں کھاتا تھا، بتاؤ یہ ہے کیا؟ اللہ کی قسم کی ماں کا درد ہے کہ ماں کا پیار ہے۔ اور ایک ماں باپ ہے جو بغیر مقصد کے اپنی اولاد سے پیار کیا کرتے ہیں، ورنہ ہر کوئی مقصد سے پیار کرتا ہے۔ ایک ماں کی ذات ہے، باپ ہے جو بغیر کسی لالچ کے اپنی اولاد سے پیار کرتے ہیں۔ یہ مت سمجھنا کہ اگر اتنا، بہت سے لوگ کہتے ہیں مولانا آپ بیان کرتے ہو ماں باپ کے حوالے سے، ایک بات بتاؤ، اگر ماں باپ کو اتنا پیار ہے اپنے اولاد کو 7 سمندر باہر کیوں بھیجتے ہیں؟ 7 سمندر باہر کیوں بھیجتے ہیں؟ جہاز پہ کیوں بھیجتے ہیں؟ میں بتاتا ہوں آپ کیوں بھیجتے ہیں۔ کبھی آپ نے ماں سے پوچھا کہ امی کیوں بھیجتی ہے؟ وہ نہیں گوارا کرتی کہ تو اس کے نگاہ سے اوجھل ہو، نہیں تو پوچھ لینا گاؤں کے بڑے بوڑھوں سے کہ بچپن میں جب تو 5 منٹ کے لیے نہیں دکھتا تھا نا تو تیری ماں بے چین ہو جاتی تھی، تیری ماں گلی گلی کوچے کوچے تجھے تلاش کرتی تھی، پھر سوچ آج وہ کیسے اپنے سینے پہ صبر کا سل رکھ کر کے تجھے رخصت کر رہی ہے۔ کس کے لیے معلوم؟ تاکہ میرے اولاد کے مستقبل اچھا ہو جائے، تاکہ میرا بچہ کا مکان اچھا بن جائے۔ ورنہ پوچھ لینا جا کے گھر اپنی ماؤں سے کہ امی مولانا نے کیا کہا تھا۔ جب تم پردیش میں ہوتے ہو نا، عید کا دن، بقرعید عید کا دن، ربیع الاول کا دن، کوئی بھی جب تیوہار آتا ہے نا تو ماں باپ کے سامنے کھانا آتے ہیں، ہم نے دیکھا ہے۔ تو پھر جب ماں کے سامنے یا باپ کے سامنے کھانا آتا ہے، ماں لقمہ اٹھاتی ہے، منہ کے قریب لے کے جاتی، آنکھوں سے آنسو چھلک جاتے ہیں۔ چھوٹا بھائی پوچھتا ہے امی تیرے آنکھ سے آنسو کیسے ہے؟ تب تیری ماں رو کے کہتی ہے اس بچے سے، تیرے چھوٹے بھائی سے، کہ میرے بیٹے سن، میں تو آج عید کا دن ہے کھانا کھا رہی ہوں، پتہ نہیں میرے بیٹے نے اب تک کھانا کھایا کہ نہیں کھایا ہے، میں تو نیا لباس پہن لی ہوں لیکن پتہ نہیں میرا بیٹا پردیش میں ہے، پتہ نہیں میرے لال نے اب تک کپڑا پہنا ہے کہ نہیں پہنا ہے۔ پوچھ تو صحیح کبھی ماں کے قریب بیٹھ کر کے، کبھی پوچھ تو اپنے باپ سے کہ کس موڑ پہ تجھے یاد کر کے نہیں رویا ہے۔ رات کو ماں باپ کو نیند نہیں آتی جب تو پردیش میں رہتا ہے، وہ ماں باپ ہوا کرتے
کہتے ہیں خدا را ماں باپ کی قدر کر لو, ماں باپ کی عزت کر لو, ورنہ یہ روٹ گئے تو زمانہ روٹ جائے گا, یہ روٹ گئے تو پروردگار روٹ جائے گا. ایک ماں ہے, اللہ اوپر, اس کا ایک بیٹا ہے, اور وہ کون ہے معلوم؟ مالک ابن دینار ہے. مالک ابن دینار جب حج کرنے گئے نا تو حج کر کے آپ فرماتے ہیں کہ میں لیٹا ہوا تھا اپنے کمرے میں, یعنی جو کیمپ پہ لگتا تھا اس زمانے میں, اس میں لیٹا ہوا تھا. مالک ابن دینار فرماتے ہیں 2 فرشتے آئے خواب میں, اور ایک دوسرے سے کہتے ہیں اس مرتبہ بہت بھیڑ تھی, تو دوسرے نے کہا اللہ نے سب کا حج قبول کر لیا. تو اس فرشتے نے کہا نہیں, ایک ہے جس کے حج کو اللہ نے قبول نہیں کیا. غور سے سننا, آج بہت ایسے ہیں ماں کو پالج مارا ہوا ہے, بیٹا حج کرنے چلا جا رہا ہے, باپ چلنے سے قاصر ہے, اس کو بیٹے کی ضرورت ہے, اور باپ بیٹا عمرے پہ بھگا جا رہا ہے. ایسا عمر اور ایسا حج نہ تمہارے منہ پہ مار دیا جائے گا. یہ علماء بیٹھے ہیں, بڑی ذمہ داری کے ساتھ یہ جملہ بھی دے رہا ہوں کہ ہم اور آپ عمرہ کریں یا ہم اور آپ حج کریں, یہ اللہ کی مرضی ہے, اللہ قبول کرے یا رد کر دے, لیکن آقا